बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। आज नाज़रीन हम बात करेंगे कि कोई ज़िला कचहरी है जहां पे आम आवाम का बहुत ज़्यादा जाना होता है, बहुत ज़्यादा मसाइल का सामना होता है। एक तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो ऑर्डर जारी किया है कि ये मुंशी और क्लर्क वकील की अदम मौजूदगी में वहाँ पे पेश नहीं हो सकते। अब दूसरा एक मामला सामने आया है, उसमें भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ऑर्डर जारी किया है कि जो झूठे मुकदमात और बिला जवाज़ ताख़ीर पर जो ताख़ीर की जाती है, केसेस में तारीखें ली जाती हैं वकला की जानिब से, उनमें जुर्माने और सज़ा का जो मामला है उसका हुक्म दे दिया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने। ये मामला बुनियादी तौर पर है क्या, वो मैं आपके सामने रखूँगा। इसमें जो कास्ट लिटिगेशन एक्ट है 2017, उसकी तफसीलात, उसको उर्दू में आप कहेंगे जो कानून है लागत मुकदमाबाजी 2017 इस्लामाबाद, ये वफाकी दारुल-हुकूमत में 1 मार्च 2018 से नाफिजुल अमल है, लेकिन उस पर अमल एक्चुअल जो है नहीं हो रहा था। लेकिन अभी जस्टिस बाबर सत्तार ने उस पर अमल दरामद का हुक्म दे दिया है और ये बड़ी खुशखबरी है वो अवाम जो रोल रही होती है इन जो कचहरियों में। सबसे पहले हम बात करते हैं जो इसका बैकग्राउंड क्या है, और आपको 6 पॉइंट्स में आपको बताऊंगा जो मुकदमाबाजी लागत एक्ट है, जो इससे मुतल्लिक जो 6 पॉइंट्स है वो आपके सामने रखूंगा। जस्टिस बाबर सत्तार जो है उनके पास एक केस आया जो 2011 से 2021 के दौरान इस्लामाबाद की कचहरी में ज़ेर अल्तवा था, मतलब 1 दिहाई जो है वो वहाँ पे ज़ेर अल्तवा रहा। तो अदालत ने इसमें ऑब्ज़र्व किया कि जो सिविल कोर्ट है, उस सिविल कोर्ट ने अपने एक ऑर्डर में लिखा जो अदालत के सामने था कि ये मुकदमा जो वकला थे उनकी जानिब से बार बार इल्तवा लेने की वजह से ये मुकदमा जो है वो इल्तवा का शिकार हुआ और 10 साल हो गए हैं इसको इल्तवा में रखे हुए। तो जस्टिस बाबर सत्तार ने वाज़ेह तौर पर इसमें लिखा है कि कास्ट ऑफ लिटिगेशन एक्ट 2017 के तनाजुर में सिविल कोर्ट किसी भी पार्टी के खिलाफ एक्शन ले सकती है, और जो केस में मतलब जो भी केस में इल्तवा का सबब बन रही होती है जो पार्टी, तो अदालत ने यह कहा है कि इस पर अमल दरामद ज़रूरी है और अदालतों के लिए लाजिम है कि वो लोगों की शिकायत के अजाले के लिए केसेस जल्द जो है वो निपटाना यकीनी बनाएं। और ये भी कहा है जस्टिस बाबर सत्तार ने कि सिविल कोर्ट्स की जिम्मेदारी है कि वो जो एक इल्तवा कोई मांगे वकील, तो उसको कम से कम 5,000 रुपये जुर्माना वो आयद कर सकते हैं। इसके अलावा अदालत ने यह भी कहा है कि आपने अगर बग़ैर जुर्माने के इल्तवा देना है, अदालत को ये कहा है, तो आपने अपनी सेटिस्फेक्शन लेनी है। जेन्युइन रीज़न आपने अगर हो और अदालत मुतमिन हो, और उसको भी आपने आर्डर में रीप्रोड्यूस करना है कि किस वजह से आप एक जेन्युइन रीज़न के बाद उसको बग़ैर जुर्माने के इल्तवा दे रहे हैं। तो ये अदालत ने लिखा है। उसके बाद ये भी लिखा गया है कि जो कास्ट ऑफ लिटिगेशन एक्ट 2017 है, इसकी जो कानून बनाने वाले हैं उनकी मंशा ये थी कि जो जानबूझकर केसेस का जो लोड जो फ्रीकैन की जानिब से इल्तवा में रखने की वजह से केसेस पेंडेंसी बढ़ जाती है, उसको ख़त्म करने के लिए बुनियादी तौर पर ये लाया गया था। और ये जो जज है उसके पास इख्तियार है कि वो उसको केसेस को जल्दी मुकम्मल करे और इस पर अमल दरामद जो है वो यकीनी बनाए। ये जो 6 पॉइंट्स हैं इस कानून लागत मुकदमाबाजी 2017 इस्लामाबाद के, वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। 1 मार्च 2018 को ये नाफिजुल अमल हुआ था और अभी एक्चुअल जो है इस पे अमल दरामद जो है वो शुरू होने जा रहा है। इसके पहले पॉइंट्स में ये कहा गया है कि अब दीवानी जो मुकदमात हैं उसमें फ़ैसले से पहले फ्रीकैन के लिए लाजिम होगा कि वो अपनी सारी लागत मुकदमा से अदालत को आगाह करें। जो लागत आ रही है, जितनी भी लागत है, अदालत मुकदमा जीतने वाले फ्रीकैन को तमाम लागत मुकदमा हारने वाले फ्रीकैन से दिलवाएगी। इसका सिंपल सा ये है कि आप कोई भी केस अगर लेके जा रहे हैं तो वहाँ पे आपने जितनी भी वकील की फ़ीस है या दीगर दस्तावेज़ात के साथ जितना भी आपका ख़र्चा है वो सारा आपका अदालत को बता देते हैं। जब केस का फ़ैसला होता है तो अदालत लिखते हैं कि अदालत मुकदमा जीतने वाले फ्रीकैन को तमाम लागत मुकदमा हारने वाले फ्रीकैन से दिलवाएगी। ये पहला पॉइंट है। दूसरा पॉइंट ये है कि दीवानी अदालत किसी फ़रीक की दरख्वास्त इल्तवा पर इस फ़रीक को ये हदायत देगी कि वो कम अज़ कम 5,000 रुपये दूसरे फ़रीक को देगा। तो ये फ़ाइन या कास्ट का जो तसव्वुर है ये यहाँ से है ताकि कोई भी फ़रीक बिला जवाज़ जो है वो ताख़ीर ना करे, बिला जवाज़ इल्तवा ना मांगे, एडजमेंट ना मांगे और केसेस का जल्दी फ़ैसला हो सके। तीसरा पॉइंट भी बड़ा इम्पोर्टेंट है
اس میں عدالت لکھتی ہے کہ جھوٹے دعوے کی صورت میں عدالت ایسے فریق کو ہدایت جاری کرے گی کہ وہ فریق مخالف کو خصوصی لاگت ادا کرے۔ اگر جھوٹا دعویٰ کیا ہے، لغو ہے، بددیانتی پر جو بدنیتی پر مبنی ہے، تو اس صورت میں عدالت یہ جو لکھا گیا ہے کہ ہدایت جاری کرے گی جو فریق مخالف کو اس کی خصوصی لاگت دے۔ اس کے بعد جو چوتھا پوائنٹ ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ احکامات تمام عدالتیں عالیہ، تمام عدالتیں جو ہیں اس کے لیے، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے اس میں بینکنگ کورٹس، ڈسٹرکٹ کورٹس اور سول کورٹس ان تمام پر لاگو ہوں گے۔ اس کے علاوہ دیوانی کارروائی، چاہے وہ دعویٰ، اپیل یا کوئی اور کارروائی ہو، ان تمام پر وہ لاگو ہوں گے۔ تو اس تناظر میں آپ کو بتا دوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس پر عمل درآمد خاصا جاری ہے، کیونکہ چیف جسٹس اطہر من اللہ 25,000، 50,000، لاکھ اور 2 لاکھ تک جرمانہ جو ہے وہ کر چکے ہیں۔ یہ جو میں نے آپ کو 5 اور 10,000 کی لمٹ بتا رہا ہوں، یہ لوئر کورٹس کی ہے، اور اپر کورٹس میں ججز جو ہے وہ جرمانے کرتے ہیں، جسٹس بابر ستار ہیں، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب ہیں، جسٹس محسن اختر کیانی ہیں، یہ باقاعدہ طور پر جرمانے کر رہے ہیں اور بڑے بڑے جرمانے بھی کیے گئے ہیں، تاکہ جو جھوٹے مقدمات ہیں اور جو لوگ فریولس پٹیشنرز آتے ہیں یا تاریخیں لیتے ہیں ان کو ڈسکریج کیا جائے۔ اس کے بعد 7واں پوائنٹ یہ ہے کہ اس طرح فوجداری مقدمات میں اگر کوئی فرد عدالت سے التوا کی درخواست کرے گا تو عدالت اسے کم از کم 10,000 روپے دوسرے فریق کو ہرجانہ ادا کرنے پر مقدمہ کو ملتوی کر سکے گی۔ تو یہ ہے کہ جو دیوانی مقدمات ہیں اس میں 5,000 اور جو فوجداری مقدمات میں اس میں 10,000، جو آپ کوئی بھی التوا لینا چاہیں، کیس آخری تاریخ ڈلوانا چاہیں تو دوسرے فریق کو آپ کو دینا پڑے گا۔ اس کا مقصد سمپل سا یہ ہے کہ 5 یا 10,000 کا ایشو نہیں ہے، مقصد یہ ہے کہ اس پارٹی کو یہ یقین دلایا جائے کہ آپ اگر لیں گے تو آپ کو یہ دینا پڑے گا، تاکہ کم سے کم ایسا رجحان جو ہے وہ کم سے کم ہو، کوئی بہت بڑی ریزن نہ ہو تو کوئی کیس کا التوا نہ ہو، تاکہ کیسز کا پینڈنسی ختم ہو، لوگوں کو سہولیات ملے، عام سائلین کو سہولیات ملے۔ اس کے بعد جو آخری پوائنٹ ہے اس میں وہ بھی بڑا انٹرسٹنگ ہے، وہ یہ ہے کہ جھوٹے فوجداری مقدمے کی صورت میں عدالت یہ ہدایت دے سکتی ہے کہ وہ بری شدہ ملزم کو 1 لاکھ روپے تک کا ہرجانہ ادا کرے۔ تو یہ بھی بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ کوئی بھی جو آپ فوجداری مقدمہ کسی پر کر دیں اور وہ اس میں بری ہو جائے تو اس میں عدالت جو ہے وہ حکم دے سکتی ہے سے مراد یہ ہے کہ اس میں اگر عدالت کو بدنیتی نظر آ جائے، عدالت یہ کہے کہ یہ جھوٹ پر مبنی ہے، عدالت کو یہ بادی النظر میں یہ لگے کہ یہ جو پٹیشن تھی یہ ٹھیک نہیں تھی، اس کے پیچھے جو اس کا پرپس تھا وہ ٹھیک نہیں تھا، تو دین عدالت اس کو 1 لاکھ روپے دوسرے جو بری ہونے والے بندے کو دینے کا آرڈر جو ہے وہ جاری کر سکتی ہے۔ یہ ہے قانون لاگت مقدمہ بازی 2017، جس کو آپ کاسٹ آف لیٹیگیشن ایکٹ 2017 کہتے ہیں۔ اس کا عمل درآمد کا آغاز ہو گیا ہے اسلام آباد کی کچہری میں، آپ دیکھتے ہیں عمل درآمد ہے اس کا، جرمانوں کا، سزاؤں کا، یہ شروع ہو گیا ہے اب اسلام آباد کی کچہری میں۔ اب جتنے بھی کیسز ہیں عام لوگوں کے، ان کے لیے بڑی خوشخبری ہے۔ اب آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ عام جو سائلین ہیں ان کو اسلام آباد کچہری سے کیسے جو ہے وہ ریلیف ملتا ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی، اس پہ کامنٹ ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔